Assalamu alaikum students. I am Miss Binish from Latif Niazia School and I am the English teacher of class 7th. As you know that we are studying our lesson number 20, a daily newspaper, and I have sent 3 parts of this chapter. This video is fourth part of this chapter. The last line of the last line of the part which I have sent you, the third part was, but reporters still have to know shorthand, don't they? So why is the work so different nowadays? यानी कि जॉन जोन्स सवाल करता है, क्वेश्चन करता है सीनियर रिपोर्टर से कि आज भी रिपोर्टर्स को जो खबर देने वाले हैं उनको जानना पड़ता है शॉर्ट हैंड के बारे में, क्या ऐसा नहीं है, क्या वो ऐसा नहीं करते? तो वाई इज़ द वर्क सो डिफरेंट नाउ डेज? तो फिर आजकल रिपोर्टर्स का काम जो है वो मुख्तलिफ क्यों है पिछले वक्तों के रिपोर्टर्स से? ओके, नाउ वी आर स्टार्टिंग पार्ट 4 ऑफ दिस चैप्टर फ्रॉम दिस लाइन. अब वो क्वेश्चन करता है जॉन जोन्स सीनियर रिपोर्टर से. अब वो सीनियर रिपोर्टर जवाब दे रहा है कि क्या डिफरेंस है आज के काम में, आज के रिपोर्टर्स के कामों में और पिछले वक्तों के रिपोर्टर्स के कामों में. The great difference is that now more space in the paper is given to opinions and articles and less to news. वो जवाब देता है कि सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि आजकल ज़्यादा स्पेस, ज़्यादा जगह दी जाती है कागज़ में इजहार राय देने के लिए, आर्टिकल्स देने के लिए, एंड लेस टू न्यूज़ और ख़बरें देने के लिए अखबार में कम जगह दी जाती है. एंड मच ऑफ द न्यूज़ इज़ अबाउट द एक्ट्स ऑफ ऑर्डिनरी पीपल. और ज़्यादातर जो खबरें होती हैं वो आम लोगों के कामों की होती हैं, और ऑफ पीपल हु आर इंटरेस्टिंग टू आवर रीडर्स, या फिर उन लोगों की होती हैं जो कि दिलचस्प हो हमारे पढ़ने वालों के लिए, बिकॉज दे आर अम्यूजिंग, क्योंकि वो हैरत अंगेज़ हैं. फिल्म स्टार्स फॉर एग्जाम्पल, फिल्मी सितारे मिसाल के तौर पर. नाउ डेज वी डोंट गिव एज मच स्पेस टू पीपल हु आर इम्पॉर्टेंट जॉब्स और होल्ड पोजीशंस इन द सोसाइटी. अब वो आंसर कर रहा है कि आजकल हम नहीं देते अखबार में उसको ज़्यादा जगह, उसकी ख़बर को ज़्यादा जगह उन लोगों के लिए, उन लोगों की जो कि इम्पॉर्टेंट जॉब्स किसी अहम नौकरियों पर हों और होल्ड पोजीशन इन सोसाइटी और माशरे में किसी अच्छे मकाम पर मौजूद हो. यानी कि जो सक्सेसफुल पर्सन है उनकी हम ज़्यादा खबरें नहीं देते अखबार में, उनको हम ज़्यादा स्पेस नहीं देते अखबार में. अ प्रीटी यंग मदर विद 6 children who wins a beauty competition is more interesting to our readers than a dull speech by a dull politician. एक खूबसूरत जवान माँ जिसके 6 बच्चे हों, 6 बच्चों के साथ जो कि मुकाबला जीते खूबसूरती का, वो ज़्यादा दिलचस्प है हमारे पढ़ने वालों के लिए दैन अ डल स्पीच, बजाय एक कमज़ोर तकरीर के जो कि एक कमज़ोर सियासतदान ने दी हो. बट इफ़ ही रियली से समथिंग न्यू एंड एक्साइटिंग, लेकिन अगर यकीनन वो कुछ नया कहता है या कुछ दिलचस्प कहता है, दैन हिज स्पीच इज़ इम्पॉर्टेंट एंड वी गिव इट प्लेंटी ऑफ स्पेस. तो उसकी तकरीर जो है वो अहम भी होगी और हम उसको ज़्यादा जगह देंगे, कसरत से जगह देंगे अखबार में. बट यू आर नॉट रूल्ड बाय द बुक एज मच एज यू यूज़ टू बी. लेकिन अब आप उस बुक की हुक्मरानी में नहीं हो, उस किताब की हुक्मरानी में एज मच एज यू यूज़ टू बी, बस इतना जितना आप उसे बनाना चाहो, इस्तेमाल करना चाहो. अब वो क्वेश्चन कर रहा है जॉन जोन्स, क्योंकि पुराने वक्तों में रिपोर्टर्स जो थे वो एक बुक की हुक्मरानी में हुआ करते थे और बस जो वो बुक में नोट करते थे वही अखबार में छपता था. अब वो पूछ रहा है कि आजकल आप उस बुक की हुक्मरानी में नहीं हो, बस आप जितना लिखना, उससे जितना यूज़ करना चाहो बस उतना ही हो. अब वो आंसर देता है सीनियर रिपोर्टर, नो वी आर नॉट, नहीं हम नहीं हैं. वी ऑलवेज हैव टू लुक फॉर समथिंग अनएक्सपेक्टेड दैट विल इंटरेस्ट आवर रीडर्स. हम हमेशा, हमें देखना पड़ता है कुछ भी ऐसा जो कि जिसकी उम्मीद ना की गई हो, दैट विल इंटरेस्ट आवर रीडर्स, जो कि हमारे पढ़ने वालों के लिए दिलचस्प हो. वी हैव टू गो एंड लुक फॉर न्यूज़, हमें जाना पड़ता है और देखना पड़ता है खबरों के लिए. नॉट वेट फॉर इट टू कम टू अस इन द फॉर्म ऑफ अनाउंसमेंट्स ऑफ फ्यूचर इवेंट्स. हम नहीं इंतज़ार कर सकते उनके लिए कि वो खबरें खुद हम तक आएँ, किसी भी मुस्तकबिल के मौक़े की अनाउंसमेंट की सूरत में हम तक वो खबरें पहुँचें. दीज आर स्टिल इम्पॉर्टेंट, ये अभी भी अहम है. एंड वी कुड नॉट डू विदाउट द बुक, और हम इसे नहीं कर सकते बिना
کتاب کے. بٹ اٹس ناٹ انف بائی اٹ سیلف, لیکن یہ کافی نہیں ہے خود سے. اینڈ آلدو وی مے ہیو ٹو رپورٹ اینی تھنگ دیٹ ہیپنس, اور اگرچہ ہم دے سکتے ہیں, خبر دے سکتے ہیں کسی بھی چیز کے بارے میں دیٹ ہیپنس, جو کہ ہوتی ہو, اٹ از ہوئی ہو یا ہوتی ہو. اٹ از امپورٹنٹ ٹو چوز سم سبجیکٹ دیٹ انٹرسٹ اس. یہ بہت ضروری ہے کہ ہم انتخاب کریں کچھ ایسے مضمون کا جس میں ہمارا بھی انٹرسٹ ہو, ہمارا دلچسپ ہو, اینڈ میک اٹ اوور اسپیشلٹی, اور ہم اس کو اپنی خاصیت بنائیں. واٹ کائنڈ آف تھنگ ڈو یو مین, کس طرح کی چیزیں, کیا مطلب ہے آپ کا. اب جان جونس سوال کرتا ہے سینئر رپورٹر سے, یعنی کہ وہ کس طرح کی چیزیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ضروری ہے کہ ہمیں کوئی ایسا مضمون بھی سلیکٹ کرنا چاہیے جس میں ہمارا انٹرسٹ ہو, اور جو ہم اپنے اخبار کی خصوصیت, خاصیت بنائیں لوگوں کے لیے, جو ہمارے اخبار کی اسپیشلٹی بنے. اب وہ کوشچن کر رہے ہیں واٹ کائنڈ آف تھنگ ڈو یو مین, کہ آپ کا کیا خیال ہے, کیا چیزیں وہ. ویل تھنگ واٹ گوز ان ٹو اے پیپر. اچھا خیال میرا یہ ہے کہ جو چیزیں جاتی ہیں کاغذ میں, اخبار میں. A reporter can specialize in business, crime, sport, politics and any one of the many things that are important in modern life. ایک خبر دینے والا ماہر ہو سکتا ہے, اسپیشلائز یعنی ماہر ہو سکتا ہے بزنس میں, کاروبار میں, جرائم کی خبروں کے باروں میں اس کو نالج ہو سکتی ہے, کھیل کے بارے میں, سیاست کے بارے میں, اور اینی ون آف دا مینی تھنگس, اور بہت ساری چیزوں میں کسی بھی چیز پر وہ اپنی مہارت حاصل کر سکتا ہے. دیٹ آر امپورٹنٹ ان ماڈرن لائف, جو کہ اہم ہو جدید زندگی میں. بٹ ریممبر, لیکن یاد رکھو, دا چینجز آئی ہیو ڈسکرائب, جو تبدیلیاں جو میں وضاحت کر چکا ہوں, ہیو ناٹ میڈ رپورٹنگ ایزیئر, یہ نہیں بناتی آسان خبر دینے کو. Because we get less space to report many more events and the acts of many more people. کیونکہ ہمارے پاس کم جگہ ہوتی ہے اخبار میں ٹو رپورٹ, درج کرنے کے لیے بہت سارے کئی مواقعوں کو اور کئی لوگوں کے کاموں کو. our reports have to be shorter and written much more brightly. ہماری خبروں کو مختصر ہونا پڑتا ہے, اینڈ ریٹن مچ مور, اور اس کو بہت روشن انداز میں لکھنا پڑتا ہے. نو ویسٹڈ ورڈس, کوئی فضول الفاظ نہیں. نو اگلی اور اننیسیسری سینٹینسز آر وانٹیڈ, کوئی بدصورت اور غیر ضروری, غیر اہم جملے آر وانٹیڈ ٹوڈے, آج نہیں چاہتے لوگ. یو ہیو ٹو لرن ٹو گیو دا امپورٹنٹ فیکٹس آف اے میٹر ان اے فیو انٹرسٹنگ سینٹینسز دیٹ پیپل ول وانٹ ٹو ریڈ. آپ کو سیکھنا پڑتا ہے کہ کس طرح سے اہم حقیقتوں کو کسی بھی مدعے کی بیان کیا جائے, دیا جائے, ان کو لکھا جائے, رپورٹ کیا جائے ان اے فیو انٹرسٹنگ سینٹینسز, صرف کچھ ہی دلچسپ جملوں میں, دیٹ پیپل ول وانٹ ٹو ریڈ, جو کہ پھر لوگ پڑھنا چاہیں. Remember, no one is forced to read a newspaper. The last line of this chapter, remember, no one is forced to read a newspaper. یاد رکھو کہ کوئی بھی جبر نہیں کر سکتا اخبار پڑھنے کے لیے, زبردستی نہیں کر سکتا اخبار پڑھنے کے لیے. We have to make them want to do so. ہمیں بنانا پڑتا ہے اس کو ان لوگوں کے لیے want to do so, جیسا کہ وہ چاہتے ہیں. یعنی کہ ریڈرز کے لیے, جیسا کہ ریڈرز اس اخبار کو پڑھنا چاہتے ہیں, جو وہ اخبار میں دیکھنا چاہتے ہیں, جس طرح کی نالج, اگر وہ فلم اسٹارز کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں فلم اسٹارز کے بارے میں رپورٹ کرنا پڑتا ہے. اگر وہ جیسی خبریں چاہتے ہیں, ہمیں اس اخبار کو اپنے پڑھنے والوں کے لیے بنانا پڑتا ہے تاکہ وہ خود سے پڑھیں. کوئی بھی کسی کو فورس نہیں کر سکتا اخبار پڑھنے کے لیے. اگر اتنا اچھا اخبار میں اتنی اچھی رپورٹس ہوں گی تو پھر انسان خود ہی اس کو پرچیز بھی کرے گا اور خریدے گا بھی. Okay students, today we have done this chapter and we have done the 5th chapter of the final term, and in the next video we will start our last chapter of the final term. Till that time, take care. Allah Hafiz.